अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज बात करते हैं कि आज का दिन कैसा गुजरा। तो आज जाहिर सी बात है, ईद का दिन था, बहुत अच्छा गुजरा होगा। हम सबका बहुत अच्छा गुजरता है। आप अपने अजीज़ व कारब के साथ होते हैं, आप अपने दोस्त अहबाब के साथ होते हैं। क्या हुआ, कोरोना है, मूवमेंट थोड़ी सी कम है, हम SOPs को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन ईद का दिन हमेशा सबका बहुत खूबसूरत गुजरा गुजरा है और गुजरता रहेगा इंशाल्लाह। अभी आगे 2 दिन है। साथ ही साथ आपके साथ बात करेंगे कि अक्सर मैं अपने स्टूडेंट से बात करता हूँ, थिंक पॉजिटिव थिंक बिग, वो क्या होता है। और ये आप छोटे से छोटा वाक़या जो है, अगर उसे रिलेट करना शुरू कर दें, तो ये जो प्रैक्टिस है कि थिंक पॉजिटिव क्या है, तो आपको समझ आ जाएगी। आज ख़ास तौर पे थिंक पॉजिटिव के लिए आपके साथ ईद का दिन कैसे बनाया, ये दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन लेके हाज़िर हुए हैं। तो सुनिएगा। ज़ाहिर सी बात है, ईद के लिए, ईद की तैयारी में हम सबसे पहले देखते हैं कि कसाई, उसका उसका इंतखाब, उसको काबू करना, उसको फिक्स करना, उसके साथ स्केड्यूल करना, ये सबसे मुश्किल काम होता है। तो ज़ाहिर सी बात है, मैंने भी 3 दिन पहले से कोशिश शुरू कर दी थी। मेरे डॉक्टर साहब दोस्त हैं, उनके ज़िम्मे लगाया। मेरा जो साहब जो रूटीन में आ रहा था कई सालों से, उससे बात की, वो उसकी कुछ थोड़ी सी मसरूफियत थी और इस दफ़ा वो उसने कहा जी मैं कोरोना की वजह मैं पीछे गांव में स्टकअप हूँ, वो नहीं आ सका। तो आपके साथ ये वाक़या ख़ास तौर पे शेयर कर रहे हैं, बड़ा छोटा सा वाक़या, लेकिन ये देखिए कि आपकी सोच को, अगर आप इसे अपनी सोच को एक ख़ास जगह के साथ मुंसलिक कर दें, कहाँ मुंसलिक करते हैं, ये आपको आगे जाके खुद ही पता चलेगा कि आप अपनी चेंज कैसे करते हैं, अपनी थिंकिंग को चेंज कैसे करते हैं। तो हुआ यूँ कि हमने कल रात, मैंने दोस्त के साथ बात की, उसने मुझे एक हिसाब से टाइम तय करवा दिया, हमारा टाइम तय हो गया। उसने कहा डॉक्टर साहब बात ऐसे है कि मैंने, क्योंकि पहले भी जानवर पकड़े हुए हैं, तो मैं आपके पास 3 बजे से पहले नहीं आ सकूँगा। दोस्त ने मुझे साइड से फ़ोन किया, डॉक्टर साहब 3 बजे कह रहा है, ये 4 बजे से पहले नहीं आएगा। तो मैंने कहा परेशानी की क्या बात है, ईद तो 3 दिन है, मैंने सुबह 8-9 बजे की बजाय अगर मैं शाम को 2 बजे 3 बजे 4 बजे कुर्बानी करूँगा, इसमें हर्ज ही क्या है, आने दो, देखा जाएगा, चलता है। तो हमने ये काम, इससे फ़ारग हो गए, स्केड्यूल कर लिया, बड़ा इत्मीनान था कि सुबह जो है हम दोपहर के बाद कुर्बानी करेंगे। सुबह ईद की नमाज़ पढ़ी, हमारे यहाँ तो 6:30 बजे हो गई थी, आपकी तरफ फ़र्क औकात के साथ होती रही होगी। तो यहाँ हमारे यहाँ ईद की नमाज़ जो है वो 6:30 बजे हो गई। तो मुझे ऐसे मेरे ज़हन में आया कि इसे एक मरतबा याद दहानी करवा दीजिए, क्योंकि उसके पास जानवर ज़्यादा होंगे, तो ऐसा ना हो कि वो भूल ना जाए मुझे। तो मैंने उसे तकरीबन कोई 8:30-9 के करीब, इसमें बात करते करते कोई 8:30 पौने 9 का टाइम हो गया। तो मैंने उसे फ़ोन किया, तो मैंने उसका नाम लेके कहा कि जनाब, मैंने कहा मैं याद दहानी करा दूँ। तो उसने आगे से हंसते हुए कहा कि मैं उसमें कोई शक का इजहार नहीं कर रहा, आप देखिएगा कि अल्लाह ताला बेहतर कैसे करते हैं। तो उसने कहा डॉक्टर साहब हमारे साथ एक प्रॉब्लम हो गई, हमारे एक दोस्त को जो गाय ने टक्कर मार दी, हमारा एक बंदा अस्पताल चला गया और मैं बड़ा उसमें परेशान हो गया हूँ, तो हम आपकी तरफ शायद नहीं आ सकेंगे। तो मैंने उससे कहा कि मैंने उससे पहले, सबसे पहले उसके पूछा कि, मैंने कहा ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं। उसने कहा जी बाजू की हड्डी का कुछ मसला हुआ है, कुछ शायद फ्रैक्चर है, तो परेशानी है। तो मैंने कहा, सबसे पहले मैंने उसका पूछा कि ज़्यादा मसला तो नहीं हुआ। तो उसने कहा नहीं जी, वो उसकी वजह से थोड़ा सा दिल बर्दाश्त हो, तो हमारे तो बाकी लोग जो है ना वहाँ चलेंगे, तो डॉक्टर साहब मैं नहीं कर सकूँगा। तो मैंने उसे तसल्ली दिलाने के लिए मैंने कहा कि कोई बात नहीं, अगर आप 2 बजे नहीं आ सकते, 3 नहीं आ सकते, तो मैं 4 या 5 बजे तक इंतज़ार। उसने कहा नहीं डॉक्टर साहब, हमारा क्योंकि वो इधर से दिल थोड़ा सा ख़राब हो गया, तो आप ऐसे कीजिएगा, आप किसी और का इंतज़ाम कर लें। तो मैंने उसे थोड़ा सा परेशानी का इज़हार किया। मैंने कहा अगर कहो तो मैं इंतज़ार कर सकता हूँ, लेकिन इस वक्त किसी कसाब का, और जो माहिर भी हो, वो तो बड़ा मुश्किल होगा। तो उसने हंसते हुए ये फ़ोन बंद कर दिया कि डॉक्टर साहब नहीं, ये आप कर लें, मैंने आपको बता दिया, मैंने, मेरा काम था, मैंने बता दिया। तो जल्दी से उसने कह के फ़ोन बंद कर दिया। साथ में बेगम साहबा बैठी हुई थी, तो ये बात उनके सामने, अब क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, अल्लाह बेहतर करेगा। तो हमने दो एक जगह पे मैंने फ़ोन करने की कोशिश की, मैंने कॉलोनी में पता करने की कोशिश की, मैंने दोस्त अहबाब से बात करने की कोशिश की, मिसेज़ ने भी कुछ अपने जना घरों में बात करने की कोशिश की कि उनका अगर साहबजा में मिल जाए तो हम इसको स्केड्यूल कर लें, क्योंकि हमें अंदाज़ा था कि अब वो टाइम बर्बाद होगा, तो या तो हमें बहुत लेट हो जाएगा, या फिर जो है कल सुबह में जाना पड़ेगा। परेशानी वाली बात तो कोई नहीं, लेकिन थोड़ा सा स्केड्यूल मुंतशिर हो गया। तो इसमें थोड़ा सा वो माहौल बना कि जैसे परेशानी है। तो इसमें बेगम साहबा ने कुछ थोड़ा सा वो परेशानी का इज़हार करना शुरू किया। तो मुझे जो जुमला अभी तक याद है,
میں نے بڑا ریلیکس ہوتے ہوئے تھوڑا سا میں اور ریلیکس ہو گیا، اور میں نے کہا کہ آپ ایسے کرو، ناشتہ بناؤ، ڈٹ کے ذرا ناشتہ ذرا اچھا بنانا، اللہ میاں نے اس میں بہت اچھا رکھا ہوگا، جملہ نوٹ کیجئے گا، اللہ میاں نے اس میں بہت اچھا رکھا ہوگا، اللہ میاں کی ہر کام میں حکمت ہوتی ہے اور بہت اچھا ہوگا۔ جس چیز نے مجھے یہ ویڈیو بنانے پہ مجبور کیا، آپ یقین جانیے کہ جس ہستی کی میں بات کروں اس ہستی کے ساتھ آپ جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں۔ تو ابھی یہ جملہ کمپلیٹ ہوئے، میرا نہیں خیال کہ کوئی 1 2 یا 3 سیکنڈ ہوئے ہوں گے، باہر بیل ہوئی، تو اس دن تو بیل ہو رہی ہوتی ہے، عید لینے والے آ بھی رہتے ہیں، جا بھی رہے ہوتے ہیں، تو میں نے کہا ذرا دیکھنا کو نا، تو بیگم صاحبہ جو ہے نا تھوڑا سا پریشان اور تھوڑا سا خوش ہیں کہ وہ 2 قصاب آئے ہیں۔ تو ہم مجھے یاد آیا کہ یہ اس دوران میں نے اپنے جو گارڈ ہے اسے بھی کہا کہ دیکھنا، رمضان اس کا نام ہے، بہت نائس بندہ ہے، میری کالونی کا گارڈ ہے، تو میں نے اس کہا کہ اگر کوئی اچھا قصاب ملے تو نظر میں رکھنا، تو اس نے جاتے ہوئے روک لیا، تو باہر نکل کے دیکھا تو 2 ینگسٹرز تھے، تو ہم نے فصلی بٹیرے اور اس وقت جو سارے نکل آتے ہیں، مطلب میں بھی قصاب بنا ہوں، جس کے ہاتھ میں چھری ہو قصاب بن جاتا ہے، تو مجھے یہ شک گزرا، مجھے تھوڑی سی پریشانی ہوئی کہ میں اسے جانتا نہیں ہوں، تو میں نے سے کہا کہ کہاں سے آ رہے، تو اس نے مجھے 1 2 گلی چھوڑ کر جی آپ کی کالونی میں ہم قربانی کر کے آئے ہیں، تو میں نے کہا کیا یہ ممکن ہے آپ گھر میں جاؤ اور ان سے جن کی آپ قربانی کر کے ان سے بات کروا سکو، ان کا نام میں نے پوچھ لیا تھا، تو اس نے کہا جی صاحب جی یہ تو میں کر سکتا ہوں، تو میں نے کہا آپ ذرا جاؤ، اتنی دیر میں جانور کو پانی بھی پلا لیتا ہوں، چارہ بھی ایک مرتبہ دوبارہ سے دکھا دیتے ہیں، ہم جگہ بھی تیار کر لیتے ہیں، تو وہ گیا، اس نے میری بات کروائی، میری بات ہوئی تو وہ دوست ہی نکلے، ان کا جی جی یہ میرے پاس یہ بھی قربانی کر کے گیا ہے، ایک ان میں سے بہت کاریگر ہے، دوسرا شاید ابھی اس کا ٹرینر ہے یا ٹرینی ہے اس کا، تو آپ اگر سامنے بیٹھ کے کروائیں گے تو یہ گوشت بہت اچھا کرے گا، میرے لیے بڑا اطمینان کی باعث تھی بات، تو وہ واپس آیا، معاملات طے کر لیے، وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان دنوں میں ریٹ جو ہے وہ جو قصاب حضرات ہیں انہیں کا چلنا تھا، بہرحال وہ بھی معاملہ بڑے خوش اسلوبی سے ہو گیا۔ ہم نے قربانی کی، اب یقین یعنی 2 جانور تھے جن کی ہم نے قربانی کرنی تھی، روٹین میں ہمیں شام کا وقت، عصر اور مغرب کا وقت ہو جاتا ہے، اب یقین جانیے میں پریشان اس بات پہ تھا کہ میں نے اتنے یقین کے ساتھ، بات ہم کسی کریں یقین کی، بات ہم کسی کریں تھنک پازیٹیو کی، بات ہم کریں اسٹے پازیٹیو کی، آپ نے پریشان نہیں ہونا، جس چیز پہ زور ہے آلویز اسٹے پازیٹیو، کیسے؟ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوگی اس کام میں، اور اللہ تعالیٰ نے میرے لیے اچھا نہیں بہت اچھا رکھا ہوگا، مجھے ابھی تک یاد ہے، ہم اکثر کہہ دیا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے کہ اس میں اچھا ہو سکتا نہیں، یقین کی محنت، تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یقین کی محنت کیجئے، یقین اپنا کس پہ ہو، اس کی ذات پہ، اسٹے پازیٹیو، تو ہمارا یہ کام جو ہے، کیونکہ اس نے آگے جا کے جانور کرنے تھے، یہ کام جو ہے اس نے کھاتے پیتے جناب اس نے بلکہ میں نے خود سے اصرار کر کے 2 مرتبہ اس نے درمیان میں چائے پی، اس کے ساتھ گپ شپ لگی، وہ بڑا پڑھا لکھا لڑکا نکلا، اور اس نے کہا جی اگلی مرتبہ بھی نام میرا، اس نے نمبر سیو کیا، میں نے اس کا نمبر دیا، اس نے جی اگلی مرتبہ یہاں ہوں گے، یہاں پہ اس کے ساتھ بھی یہی جو آپ کے ساتھ کمیونیکیشن سکلز کی بات کریں، کیونکہ یہ لڑکا پڑھا لکھا تھا، یہ کسی ایک جگہ پہ اسٹیشن مینیجر تھا، فلور مینیجر تھا کسی اچھے فوڈ جو ہے آرگنائزیشن، اس کے ساتھ، تو اس کے ساتھ بات چیت بہت اچھی رہی، اور آپ یقین جانیے کہ کام ایسے سمٹتا گیا کہ جو کام ہم نے 3 بجے، اور میرے ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا ڈاکٹر صاحب جی 4 بجے تک آئیں گے، جو کام ہم نے 4 بجے شروع کرنا تھا اس وقت تک ہم نے سارا کام کر لیا ہوا تھا، نہ صرف کر لیا تھا بلکہ میں نے کہا سب سے پہلے اس سارے کو وائنڈ اپ کیجئے، ہم نے جناب دونوں کھالیں اٹھائی، عیدی صاحب کے پاس گئے، آپ بھی اپنی کھالیں عیدی کو دیتے ہوں گے، ضرور دیجئے، یہی ایک طریقہ ہے کہ اس عظیم شخصیت کو، عبدالستار عیدی صاحب کی بات کر رہا ہوں، ان کو خراج تحسین پیش کرنے کا، وہ ہم نے وہاں جمع کرائی، ہم نے سیریاں جو ہے وہ جو ہے اسے ڈسپوز آف کیا، جس کے پاس جانی تھی وہ وہاں چلی گئیں، ہم نے پائے جو ہیں ان کا کام کر لیا، ہم نے گوشت جو ہے حصے بنا کے ہم نے کوشش کی کہ اس کے دوران اسے بانٹ لیا جائے، تو جس وقت ہم نے کام شروع کرنا تھا اس وقت تک اسے ہم ختم کر چکے تھے، اس دوران 2 3 اور جو باتیں ہوئیں، کیونکہ بات کس کی ہو رہی ہے، یہاں کی ہو رہی ہے، وہاں کی ہو رہی ہے، اس کا یقین اس کے ساتھ اس کی بات ہو رہی ہے، آپ کو دوسری بات بتاتا ہوں، اس دوران جو ہمیں ایکسپیرینس ہوا کہ صاحب نے پوچھا یہ جانور کتنے کے لیے تھے، قربانی کا جانور کبھی بھی یاد رکھیے گا، میں نے اپنے جو میرے شیخ تھے مولانا اسلم صاحب اور حبیب الرحمان صاحب، میں نے ان سے یہ سنا ہوا ہے کہ آپ قربانی کا تعلق اخلاص کے ساتھ بھی ہے، بے شک ہم غریبوں گے، اس کا ایک تعلق اخلاص والا بھی ہے،
तो आपने कभी भी दिखावा नहीं करना, मैंने इतने के लिए, कैसा लग रहा है ये नहीं पूछना। क्यों? आपने सिर्फ वहाँ पूछना है कि अल्लाह मियाँ मैं तेरे लिए, तेरे सामने, तेरे दरबार में लेके आऊँ, कैसा लगा, वहाँ से पूछते हैं। तो कभी भी मैंने कहा यार मैंने इकट्ठे लिए थे, भाई लेके आए हैं, भाई तो यहाँ होते ही नहीं हैं, तो उसे मैंने इनकार भी नहीं किया, सही बताया, मैंने कहा इकट्ठे लेके आए थे, भाई से पूछता हूँ कितने के आए थे, तो उसने कहा जी जानवर खूबसूरत है। अगली बात, कुर्बानी आप कर रहे हैं, कसाई नहीं कर रहा, आपने खुद छुरी फेरनी है, आपने खुद तकबीर पढ़नी है। ठीक हो गया? तो आज दो बातों के साथ बात ख़त्म करते हैं। पहली बात हमने की यकीन की, स्टे पॉजिटिव की। आपका यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला की ज़ात जो भी करते हैं बेहतरीन करते हैं, बेहतरीन करते हैं, नंबर एक। नंबर दो, कुर्बानी का तल्लक यहाँ पे और ऊपर है, आपका डायरेक्ट राब्ता अल्लाह ताला के साथ है। जो चीज़ जिसके लिए पेश की जा रही है उससे जवाब आना चाहिए, ये बहुत अच्छी है, ज़बरदस्त फिट है। इसके लिए लोगों से कभी भी पूछा नहीं करते, ये जो मैंने जानवर लिया कैसा है, इतने का लिया, कम तो नहीं लिया, ज़्यादा तो नहीं लिया। तो ये दो चीज़ें, दो असूल याद रखिएगा। अभी ईद के 2 दिन बाकी हैं। अल्लाह ताला आपको भी ढेरों सारी खुशियाँ दिखाए, अल्लाह ताला हम सबको खुशियाँ दिखाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलाम वालेकुम।